बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। एंटनी ब्लिंकन मिडल ईस्ट रवाना। अमन कोशिशों पर इसराइल और फलस्तीन के लीडर्स से मुलाकातें करेंगे। हमास डेलीगेशन कतर के अमीर से मिला। शेख तमीम ने कहा फलस्तीनियों की मदद जारी रखेंगे। इसराइल के खिलाफ जीत में ईरान का अहम रोल, हमास ने शुक्रिया अदा किया। खामनाई ने कहा आखिरी फतह फलस्तीनियों की होगी। गाजा में धीरे धीरे मामूल पर लौट रही है जिंदगी। मछेरे समंदर में वापस, बच्चे अब भी खौफ का शिकार। न्यूक्लियर डील बहाल करने के लिए वियना बातचीत चारशंबे को दोबारा शुरू होगी। ईरान ने एक और महीना न्यूक्लियर साइट्स पर निगरानी की इजाजत दी। सऊदी इत्तेहाद ने कश्ती के जरिए हूसी हमले को नाकाम बनाने का किया दावा। यकीन नहीं है कोरोना वायरस फितरी तौर पर पैदा हुआ, छानबीन होनी चाहिए, फाउची का यू टर्न। बहरीन ने इंडिया से सफर पर लगाई पाबंदी। मोदी ताईद से महरूम हो रहे हैं, CNN की रिपोर्ट। चौबीस घंटों में 4,500 कोविड मौतें, मरने वालों की तादाद 3 लाख से ज्यादा हो गई। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। सबसे पहले बात करते हैं मिडल ईस्ट की। हमास लीडर इस्माइल हानिया ने एक डेलीगेशन के साथ कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी से उनके महल में मुलाकात की। इस्माइल हानिया ने इस मौके पर कतर की तरफ से फलस्तीनी कौम की मदद का शुक्रिया अदा किया। इस्माइल हानिया ने सफारती कोशिशों और गाजा पर इसराइली हमलों के खिलाफ जरूरतमंदाना रुख इख्तियार करने पर कतर की तारीफ की। हमास लीडरशिप ने गाजा पट्टी पर इसराइली जारहियत, मस्जिद अक्सा, बैतुल मक़दिस और शेख जराह के मामलात पर बातचीत की। कतर के अमीर ने इस मौके पर इस्माइल हानिया को यकीन दिलाया कि वो फलस्तीनी कौम के हुकूक की ताईद जारी रखेंगे। उन्होंने फलस्तीनी ताकतों की सफ़ों में इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर दिया। इस डेलीगेशन में हमास के दूसरे लीडर्स मूसा अबू मरजूक, इज़्ज़त रश्क और दूसरे मौजूद थे। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई ने फ़लस्तीनी लीडर्स के ख़तों का जवाब देते हुए कहा है कि इस लड़ाई में आखिरकार उनकी फतेह होगी। उन्होंने इसराइल के खिलाफ लड़ाई में जीत के लिए फ़लस्तीनी मुज़ाहमतकारों को मुबारकबाद दी। सुप्रीम लीडर ने हमास लीडर इस्माइल हानिया के ख़त का जवाब देते हुए कहा कि आपकी जद्दोजहद जुल्म, कुफ्र और घमंड के ख़िलाफ़ है। ऐसी जद्दोजहद से अल्लाह ताला खुश होता है और ये ईमान की अलामत है। अगर आप साबित कदम रहेंगे तो अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। उन्होंने एक आयत का हवाला देते हुए
ہوئے یہ بات کہی۔ خامنہ نے کہا کہ انشاءاللہ اس لڑائی میں اللہ کی نصرت سے آپ کامیاب رہیں گے اور مقدس سرزمین کو غاصبوں سے آزاد کرائیں گے۔ حماس نے ایران کی مدد کا شکریہ ادا کیا۔ ایران میں حماس کے نمائندے خالد القدومی نے اس دوران ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ سوال یہ نہیں ہے کہ کون ہارا ہے اور کون جیتا ہے، سوال یہ ہے کہ ہم نے کتنی مزاحمت کی ہے اور صہیونیوں کے مقصدوں کو ناکام بنایا ہے۔ قدومی نے کہا کہ اسرائیلی عہدیدار ہلاکتوں کے بارے میں فگرز کو چھپا رہے ہیں اور اسرائیل میں مرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی پر عمل ہو رہا ہے۔ اس دوران مصالحت کار تمام فریقوں سے جنگ بندی کو مضبوط کرنے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں۔ حال ہی میں غزہ میں اسرائیل کے حملوں میں کم سے کم 248 فلسطینی جاں بحق ہوئے تھے۔ ایجپٹ کے عہدیدار باری باری سے اسرائیل اور غزہ کا دورہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے مغربی کنارے میں فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس سے بھی ملاقات کی۔ ایجپٹ کے وزیر خارجہ جارڈن کے عہدیداروں سے بھی ملاقات کرنے والے ہیں۔ اتوار کو یہودی آباد کاروں کی بڑی تعداد اسرائیلی پولیس کی نگرانی میں مسجد اقصی میں آ دھمکی، جس سے تناؤ پیدا ہو گیا۔ غزہ میں زندگی آہستہ آہستہ معمول پر لوٹ رہی ہے۔ فلسطینی مچھیرے سمندر میں واپس ہوئے اور اپنا کام شروع کیا۔ غزہ میں ہر طرف ملبے کے ڈھیر ہیں۔ اب دوبارہ تعمیر پر توجہ دی جا رہی ہے۔ غزہ میں باہر سے مدد پہنچنی شروع ہو گئی ہے۔ اس دوران غزہ کے بچے اب بھی ڈرے ہوئے ہیں۔ حالیہ بمباری میں جہاں کئی بچے ہلاک ہوئے ہیں، وہیں کئی بچوں کو اپنے گھروں کے ساتھ یونائیٹڈ نیشنز کے اسکولوں میں پناہ لینی پڑی۔ ایکسپرٹس نے بتایا کہ ان 11 دنوں کی لڑائی سے بچوں کو جو ذہنی تکلیف پہنچی ہے وہ کئی برسوں تک ان کے ساتھ رہے گی۔ فوجی ایکسپرٹس اور میڈیا میں یہ سوال گشت کر رہا ہے کہ اسرائیل کیوں غزہ میں حماس کو شکست دینے میں ایک بار پھر ناکام رہا۔ اس لڑائی کے دوران اسرائیل کو سیز فائر کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ امریکہ، ایجپٹ اور قطر نے اس سیز فائر میں اہم رول ادا کیا۔ انٹرنیشنل کمیونٹی نے سیز فائر پر خوشی کا اظہار کیا، لیکن ایسا ڈر ہے کہ کیا یہ جنگ بندی پائیدار ثابت ہوگی۔ عام خیال یہ ہے کہ حالیہ حملوں میں اسرائیل اپنے مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ میڈیا کی ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ امریکہ کے نوجوان جو روایتی طور پر اسرائیل کی تائید کرتے تھے، اب فلسطینیوں کے حق میں بول رہے ہیں اور ان کی سوچ میں بڑی تبدیلی آئی ہے۔ کئی نوجوان امریکیوں نے فلسطینیوں کے حق میں اپنی آواز اٹھائی ہے، جو امریکہ میں ایک بڑی تبدیلی ہے۔ امریکہ روایتی طور پر اسرائیل کا کٹر حامی رہا ہے۔ امریکہ میں اسرائیل فلسطین مسئلے کو ہمیشہ اسرائیل کی عینک سے دیکھا گیا ہے۔ اس میں یہودی لابی، امریکی سیاست اور معاشی مفادات نے اہم رول ادا کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنے سیکریٹری آف اسٹیٹ کو مڈل ایسٹ روانہ کیا ہے، جہاں وہ اسرائیل اور فلسطین کے لیڈر سے امن بات چیت میں حصہ لیں گے۔ امریکی صدر بائیڈن نے ایک بیان میں کہا کہ بلنکن اسرائیل کی سیکیورٹی کے تعلق سے ہمارے عہد کے بارے میں اسرائیلی لیڈر سے بات چیت کریں گے۔ وہ کئی برسوں تک نظر انداز کیے جانے کے بعد فلسطینی عوام اور لیڈرز کے لیے تائید اور دوبارہ تعمیر کی کوششوں پر بھی بات چیت کریں گے۔ امریکہ نے ویانا بات چیت کی کامیابی کے تعلق سے شکوک و شبہات کا اظہار کیا ہے۔ سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن کے مڈل ایسٹ دورے سے پہلے انہوں نے کہا کہ ایسے کوئی اشارے نہیں ملے ہیں کہ ایران سمجھوتے کی شرطوں پر عمل کرے گا۔ ایران نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے مقصد سے ویانا میں بات چیت چہارشنبے سے دوبارہ شروع ہونے والی ہے۔ کئی دنوں کی بات چیت کے بعد کچھ دنوں کا وقفہ دیا گیا تھا۔ خبر ہے کہ IAEA نے تصدیق کی ہے کہ ایران کے ساتھ انہوں نے ایک سمجھوتے کو 1 مہینے کے لیے بڑھا دیا، جس کے تحت یونائیٹڈ نیشنز کا ادارہ ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر نظر رکھے گا۔ دنیا بھر سے میں وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ کورونا وائرس کی خبریں بھی دیکھیں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पेयर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पेयर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद।
किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, बीटी रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। PS अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। जारी रखते मिडल ईस्ट की खबरों के सिलसिले को साउदी अरब के फौजी इत्तेहाद ने कहा है कि उसने बहिर अहमर या रेड सी में यमन के हुसियों की तरफ से कश्ती के जरिए किए जाने वाले एक हमले को नाकाम बना दिया है। अल अरबिया टेलीविजन चैनल ने यह बात बताई। यमन के हुसी कई तरह से सऊदी अरब पर हमले कर रहे हैं। इस दौरान हुसियों ने अमेरिका की तरफ से पाबंदियों को रद्द करते हुए धमकी दी है कि वो सऊदी इत्तेहाद पर अपने हमले तेज करेंगे। अल हुसियों की सुप्रीम रेवोल्यूशनरी कमेटी के सदर मोहम्मद अली अल हुसी ने बताया कि अगर अमेरिका यमन के फौजी और सियासी लीडर्स पर पाबंदियां जारी रखेगा तो वो जारह मुल्कों के खिलाफ हमले बढ़ा देंगे। पिछले हफ्ते अमेरिका ने हुसियों के 2 फौजी लीडर्स के खिलाफ पाबंदियां लगाई थीं। बात करते हैं कोविड-19 की। इंडिया में कोरोना वायरस की वजह से पिछले 24 घंटों में 4,454 मौतें हुई हैं। पिछले 24 घंटों में 2,22,315 नए कोविड केस पाए गए। अब तक मुल्क में वायरस से मरने वालों की तादाद 3,03,720 हो गई है। मुल्क में फिलहाल 27 लाख से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं। एक्टिव केसों में मुसलसल कमी आ रही है। पिछले 24 घंटों में 3,02,000 से ज्यादा लोग ठीक हुए। वजारत सेहत ने ये बात बताई। ICMR ने बताया कि अब तक इंडिया में 33 करोड़ 5 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। ये मुसलसल 8वां दिन था जब इंडिया में 3 लाख से कम डेली केसेस रिकॉर्ड किए गए। हुकूमत ने बताया कि मुल्क में पॉजिटिव आने की शरह मुसलसल कम हो रही है। वजारत सेहत के जॉइंट सेक्रेटरी लव अग्रवाल ने ये बात बताई। फिलहाल पॉजिटिव आने की शरह 11.53% है। इंडिया में पिछले 26 दिनों में कोविड-19 की वजह से 1 लाख से ज्यादा मौतें हुई हैं। ये एक तरह का आलमी रिकॉर्ड है। वजारत सेहत ने अपने बुलेटिन में बताया कि अब तक 19 करोड़ 60 लाख से ज्यादा वैक्सीन डोजेस दिए जा चुके हैं। वजारत ने यह भी बताया कि रियासतों और मरकजी इलाकों को सेंटर की तरफ से 21 करोड़ 80 लाख वैक्सीन डोज दिए गए हैं। हुकूमत ने इस दौरान कहा है कि इस बात के कोई इशारे नहीं मिले हैं कि तीसरी लहर में बच्चे बुरी तरह मुतासिर होंगे। कई रियासतों ने वैक्सीन की किल्लत से निपटने के लिए खुद बाहर से वैक्सीन खरीदने का फैसला किया है। इन रियासतों में राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरला और दिल्ली शामिल है। लेकिन खबरों में कहा गया कि अब तक इन रियासतों की कोशिशों के मुनासिब नतीजे नहीं निकले हैं। इंडिया में रशिया की वैक्सीन स्पुतनिक 5 की पैदावार शुरू हो गई है। रेड्डीज लैब सिलसिले में ताउन कर रहा है। दिल्ली की एक कंपनी भी स्पुतनिक 5 के 100 मिलियन खुराक तैयार कर रही है। इंटरनेशनल मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया कि इंडिया में कोविड रिस्पांस में नाकामी की वजह से वजीर आजम नरेंद्र मोदी की इमेज को धक्का लगा है। CNN ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इंडियन मीडिया में मोदी की अहमियत कम हो रही है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि वबा से बहुत बुरे हालात मुल्क में पैदा हुए हैं और हुकूमत सूरत हाल को काबू में करने में नाकाम रही है। इस रिपोर्ट में इंडिया के कई मीडिया इदारों के नुमाइंदों से बातचीत का हवाला दिया गया। बहरीन ने इंडिया और 4 दूसरे मुल्कों से सफर पर पाबंदी लगा दी है। इन मुल्कों का ताल्लुक साउथ एशिया से है। बहरीन की सिविल एविएशन वजारत के ओहदेदारों ने इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल से मुसाफिरों के आने पर पाबंदी लगाई है, जिस पर पीर से अमल हो रहा है। कोरोना वायरस की सूरत हाल के मद्देनजर यह फैसला किया गया। बहरीन के शहरियों और मुस्तकिल वीज़ा रखने वालों को सफ़र से 48 घंटों के अंदर कोविड टेस्ट की रिपोर्ट पेश करना होगा और उन्हें 10 दिन क्वारंटीन में गुजारना होगा। कई दूसरे मुल्कों ने भी इंडिया से फ्लाइट्स पर पाबंदियां लगाई हैं। अमेरिका के हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर एंथनी फाउची ने कहा है कि वो इस बात से मुतमईन नहीं है कि नया कोरोना वायरस फितरी तौर पर पैदा हुआ है। उन्होंने इस बारे में छानबीन पर जोर दिया कि कोविड-19 वायरस कैसे शुरू हुआ। एक प्रोग्राम में डॉक्टर फाउची से पूछा गया था कि क्या उनके ख्याल में कोरोना वायरस फितरी तौर पर पैदा हुआ है। उन्होंने कहा कि मैं इससे मुतमईन नहीं हूँ। हमें छानबीन करनी चाहिए कि चाइना में क्या हुआ और उस वक्त तक हमें छानबीन करनी चाहिए जब तक हम ये पता नहीं चला लेते कि चाइना में हुआ क्या है। फाउची ने फॉक्स न्यूज़ से
بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ چھانبین سے بعض لوگوں نے کہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ جانوروں سے یہ وائرس پھیلا ہو، لیکن دوسری بات بھی ہو سکتی ہے، ہمیں معلوم کرنا چاہیے۔ پچھلے سال ڈاکٹر فاؤچی نے اس تھیوری کو رد کر دیا تھا کہ اس وائرس کو آرٹیفیشلی تیار کیا گیا تھا اور وہ چائنا کے ووہان لیب سے لیک ہوا ہے۔ فاؤچی ڈونلڈ ٹرمپ کے دور سے ہی کووڈ وائرس کے خلاف امریکہ کے ریسپانس کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اس طرح فاؤچی نے اپنے تازہ بیان کے ذریعے یو ٹرن لیا ہے۔ طوفان یاس ایک سخت سمندری طوفان میں تبدیل ہو رہا ہے اور وہ 26 میں یعنی چہارشنبے کو اڑیسہ اور بنگال کے ساحل کو پار کرے گا۔ موسم عہدیداروں نے یہ بات بتائی۔ طوفان کے اثر میں تیز ہوائیں چلیں گی اور بارش ہوگی۔ اس دوران مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے طوفان یاس سے نمٹنے کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اڑیسہ، آندھرا پردیش، ویسٹ بنگال کے چیف منسٹرز اور انڈمان نکوبار جزیروں کے لیفٹیننٹ گورنر کے ساتھ بات چیت کی۔ ایک دن پہلے وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی طوفان سے نمٹنے کی تیاریوں کا جائزہ لیا تھا۔ انڈین ایئر فورس کے 11 ہوائی جہاز اور 25 ہیلی کاپٹرز طوفان یاس کے اثرات سے نمٹنے اور امدادی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری ایجنسیوں کو بھی چوکس کر دیا گیا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر، ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں۔ اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ اینٹونی بلنکن مڈل ایسٹ روانہ، امن کوششوں پر اسرائیل اور فلسطین کے لیڈرز سے ملاقاتیں کریں گے۔ حماس ڈیلیگیشن قطر کے امیر سے ملا، شیخ تمیم نے کہا فلسطینیوں کی مدد جاری رکھیں گے۔ اسرائیل کے خلاف جیت میں ایران کا اہم رول، حماس نے شکریہ ادا کیا، خامنائی نے کہا آخری فتح فلسطینیوں کی ہوگی۔ غزہ میں دھیرے دھیرے معمول پر لوٹ رہی ہے زندگی، مچھیرے سمندر میں واپس، بچے اب بھی خوف کا شکار۔ نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے لیے ویانا بات چیت چہارشنبے کو دوبارہ شروع ہوگی، ایران نے ایک اور مہینہ نیوکلیئر سائٹس پر نگرانی کی اجازت دی۔ سعودی اتحاد نے کشتی کے ذریعے حوثی حملے کو ناکام بنانے کا کیا دعویٰ۔ یقین نہیں ہے کرونا وائرس فطری طور پر پیدا ہوا، چھانبین ہونی چاہیے، فاؤچی کا یو ٹرن۔ بحرین نے انڈیا سے سفر پر لگائی پابندی، مودی تائید سے محروم ہو رہے ہیں، CNN کی رپورٹ۔ 24 گھنٹوں میں 4500 کووڈ موتیں، مرنے والوں کی تعداد 3 لاکھ سے زیادہ ہو گئی۔ یہ تھی آج کی خبریں، شیڈول افراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔